हेलो एवरीवन, दिस इज़ बुशरा खान। वेलकम टू RNN पॉडकास्ट। नाजरीन, इसराइल और ईरान के दरमियान जो जंगी लड़ाई चल रही है उस पर आखिरकार ईरान ने जवाबी कार्रवाई शुरू कर दी है। ये अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन मूविंग ऑन, इंडिया और पाकिस्तान की बात कर लेते हैं। इंडिया अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। FATF के इजलास में इंडिया ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डालने की कोशिश की, लेकिन नाकाम हो गया। और किन किन ममालिक, किन किन मुल्कों ने पाकिस्तान का साथ दिया है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन मूविंग ऑन, जब बात करते हैं ख्वाजा आसिफ साहब की, तो उन्होंने 2019 में जंगी कैदी अभिनंदन को इंडिया को वापस करने पर गिले शिकवे किए हैं इमरान खान से और एक्स आर्मी चीफ मिस्टर बाजवा से। ये क्या माजरा है ये भी जानेंगे। लेकिन साउथ अफ्रीका की बात करते हैं तो साउथ अफ्रीका कौम के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और हम इमरान खान सीरीज को भी आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर जर्नलिस्ट मिस्टर नईम हनीफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले सर बात कर लेते हैं ईरान और इजराइल के दरमियान जो जंगी लड़ाई चल रही है उस पे ईरान ने जो रिटेलिएट किया है उस हवाले से प्लीज़ बताइए। ये जो है ना, ज़ाहिर है कि पूरी ईरानी कौम और जिसने मुस्लिम दोस्त ममालिक है ईरान के, वो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ईरान जो है अब एक भरपूर जवाब दे जी। और चूँकि इज़राइल ने जिस तरीके से एक जारहियत की, बर्बरियत की ईरान के ऊपर, तो पूरी दुनिया जो थी वो ईरान की तरफ देख रही थी और ईरान ने को बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लिया जो है जवाबी हमला करने के लिए और बहुत ज़्यादा वक्त भी ज़ाया नहीं किया। और इससे पहले कि इज़राइल जो है मज़ीद कार्रवाई करता तो ईरान ने भरपूर हमला किया था गुज़िश्ता रात। और तकरीबन नुकसानात, देखिए मसला यह है कि जंगों में नुकसानात जो हैं वो फौरी तौर पर उनका अंदाज़ा लगाना और फौरी तौर पर उनको साबित करना या फौरी तौर पर उन्हें तस्लीम करना मुश्किल हो जाता है। इज़राइल तो जो है वो ये शो कर रहा है कि कोई नुकसान हुआ ही नहीं है। अच्छा, इधर सूरत हाल ये है कि वो जैसे शिवानगी थी, इनकी कोई सुना है सारा जो है वो लापता हो गई है और सारा जो है वो एक पायलट है, बड़ी माँ की मंजी हुई पायलट है और इज़राइल की जो ईरान के कब्जे में है। इसका मतलब ये हुआ कि ईरान ने इज़राइल के कुछ एक या एक से ज़्यादा जहाज़ जो है वो मार गिराए हैं, जिससे वो एजेक्ट हुई सारा और सारा जो है वो गिरफ्तार हो चुकी है। ये दावा जो है ये मुख्तलिफ मुल्कों के मीडिया का है, कहीं ना कहीं ईरान के मीडिया का भी है, लेकिन इज़राइल इस हवाले से मानने को तैयार नहीं। अच्छा, ये तो खैर एक जेट की और एक पायलट की बात हो रही है। अदरवाइज जो है जिस तरह कोई हेडक्वार्टर्स की भी बात इज़राइल ने जो है वो जोहरी तनसीबात जो है उनको निशाना बनाने की कोशिश की है और इसी तरह ईरान ने भी जब हमले किए हैं उसमें इज़राइल जो है ये इल्ज़ाम लगा रहा है कि उन्होंने शहरी आबादी को जो है वो निशाना बनाया है और रेड लाइन क्रॉस की है। और उसके साथ ही साथ ईरान ने भी इज़राइल की कुछ जोहरी जो तनसीबात हैं, जो ऐसे मकामात हैं और बाज़ अटैक जो हैं वो बताए जा रहे हैं कि जहाँ हैंगर्स होते हैं, जहाँ उनके कुछ त्यारे खड़े थे, जहाज़ खड़े थे, वहाँ भी हमला किया है। ईरान जो है अब तक की क्लेम करा, ईरान जो है अब तक की अपनी कार्रवाई से जो ईरान की अस्करी क़यादत है और ईरान की जो सिविल क़यादत है वो सेटिस्फाइड है और उनकी तरफ से बड़ी एक हौसला अफजा। और ईरान में बल्कि मैं ये बताऊं कि अभी जंग जो है वो जारी है और जंग का तकरीबन दूसरे से तीसरा रोज़ है, मगर ईरान के अंदर जो है जश्न का समा भी है। लोग जश्न मना रहे हैं, लोग रात को सड़कों पे निकल आए और हज़ारों की तादाद में लोग जो है वो मुख्तलिफ जो है वो खुले मुकामात और मुख्तलिफ चौराहों में वो जमा हो गए, ईरान के परचम बुलंद हो गए, वहाँ पे जो है वो सेलिब्रेशन की जा रही है कि ईरान ने भरपूर जवाब जो है वो दे दिया है इज़राइल को। तो इस तरह की सूरत हाल है। अच्छा, अब ये है कि ये मुस्लिम ममालिक का बहुत बड़ा एक इम्तिहान है इस वक्त के मुस्लिम ममालिक जो है उनका रोल क्या होता है। पाकिस्तान ने तो बिल्कुल पाबांगे दोहल जो है बग़ैर कुछ कोई अबहाम रखे हुए ये एक ऐलान कर दिया है सॉलिडरिटी का और इस ऐलान में बहुत से जो है इशारे हैं कि अगर खुदा न खास्ता ये जंग बढ़ती है तो पाकिस्तान जो है वो फ्रंट तो पाकिस्तान ज़ाहिर है कि पाकिस्तान ईरान की हर लिहाज से मदद कर सकता है। इसी तरह सऊदी अरेबिया का रोल जो है वो बड़ा एक सरप्राइज़ स्टेटमेंट था सऊदी अरेबिया का कि इज़राइल के इस इक़दाम की मज़म्मत की गई। शहरी आबादी पर जो हमला किया और ईरान पर जो अटैक किए, उनकी जोहरी तनसीबात पर अटैक किए। अच्छा, मैं आज ना आपसे एक बात शेयर करता हूँ
اس میں جو ہے نا وہ ایک بڑی باریک واردات اور باریک کاروائی جو ہے نا وہ کی جا رہی ہوتی ہے. انڈیا پاکستان کی جنگ میں ہم نے بڑا امریکہ کو جو ہے وہ سر پہ بٹھایا ہوا ہے آج کے دن تک, اور ٹرمپ جو ہیں وہ اس سچویشن میں ہمیں ہیرو سے لگنے لگ گئے, اور ہمیں لگا کہ جو بائیڈن کی شکست درست تھی, ٹرمپ کا آنا پاکستان کے لیے بہت بہتر ثابت ہوا, اور ٹرمپ نے جو ہے وہ فوری طور پہ لڑائی رکوا دی. بہترین تو رول میں آپ کو نبھایا تھوڑا سا پاکستان بتاتا ہوں, انڈیا کے کانٹیکس میں بتاتا ہوں جی. یہ جو ہوتی ہیں نا ایک غیر سرکاری ریسلنگ, کشتیاں, لڑائیاں, جھگڑے, تو اس میں یہ جو ریفری ہوتے ہیں نا, چودھری ہوتے ہیں, تو ایک پہلوان کی نا ان کے دل میں تھوڑی ہمدردی ہوتی ہے, تو جب وہ والا پہلوان جب نیچے گر جاتا ہے نا اور اس کو مار پڑنے لگتی ہے تو یہ لڑائی ختم کروا دیتے ہیں. یہ میری بات آپ نے ہمیشہ جو ہے نا یعنی یاد رکھنی ہے چل رہے ہیں کوئی کہ smart انڈیا سے. پاکستان کی لڑائی میں بھی شاید امریکہ کو یہ لگا اور اسرائیل کو بھی یہ لگا کہ, اور فرانس کو بھی ظاہری بات ہے, روس کو بھی, کہ یہ تو پھینٹی پڑنے لگی ہے, مار پڑنے لگی ہے انڈیا کو, تو فوری طور پہ جو ہے نا وہ انہوں نے انٹرفیئر کیا. اور دیکھیں جنگ کے سائے تو پہلے ہی منڈلا رہے تھے, جنگ کے سائے تو 22 اپریل پہلگام سے منڈلانا شروع ہو گئے تھے. تو یہ والا رول جو ہے یہ 23 اپریل کو بھی تو ہو سکتا تھا, 24 کو بھی ہو سکتا تھا, یہ 6 کی رات بھی ہو سکتا تھا, 6 مئی کی رات بھی ہو سکتا تھا, 7 مئی کی رات بھی ہو سکتا تھا, 10 مئی کے بعد کیوں. اب سیم کیس ود ایران اینڈ اسرائیل. میں آپ کو بتاؤں کہ اگر تو ایران اگلے 48 سے 72 گھنٹے میں ایران جو ہے اسی طرح کا ریٹیلیٹ کرتا رہا اور اسی طرح کے جو ہے وہ تابڑ توڑ حملے کرتا رہا اور جواب دیتا رہا اور اپنے ساتھ ہونے والی جارحیت اور بربریت کا بدلہ لینے میں کامیاب ہو گیا, تو پھر جو ہے مصالحتی مفاہمتی ممالک کی جو انٹرفیئرنس ہے وہ اور طرح کی ہوگی. پھر تو فوری طور پہ اجلاس بلا لیے جائیں گے, سمجھ گئے, پھر تو فوری طور پہ جو ہے میٹنگز کال کر لی جائیں گی, پھر تو فوری طور پہ ان کے ڈیلیگیشن روانہ ہو جائیں گے ایران اور اسرائیل. ٹھیک ہے جی, یہ میں مفاہمتی کنٹریز کی بات کر رہا ہوں, یہ میں چودھریوں کی بات کر رہا ہوں. چودھریوں کے بندے جو ہیں نکل آئیں گے فٹافٹ, وہ گھروں میں نہیں بیٹھے رہیں گے, وہ جائیں گے پھر جا کے. چودھری ہو سکتے ہیں یہ بتائیے. اچھا, سب سے بڑا چودھری امریکہ ہے, میں ٹرمپ کی بات کر رہا ہوں. پھر وہ ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں ہے نا, پھر اگر وہاں پہ سعودی عربیہ کا رول شروع ہو جائے گا, وہاں پہ پھر فرانس کا رول شروع ہو جائے گا, رشیا کا رول شروع ہو جائے گا, وہاں پہ دیگر کنٹریز جو ہیں ان کی, چائنا کا رول شروع ہو سکتا. تو اس میں یہ ہے کہ چودھری بھی ابھی دیکھ رہا ہے کہ چودھری کا فیوریٹ تو دیکھیں اس لڑائی میں چودھری کا فیوریٹ تو اسرائیل ہے, اس میں تو کوئی بام نہیں ہے نا. اب اسرائیل جو ہے وہ کب تک جو ہے ایران کے جو حملے ہیں ان کا دفاع کرتا ہے اور خود کس طرح ان حملوں کے جواب میں ریٹیلیٹ کرتا ہے, ان حملوں کے جواب میں دوبارہ کس طرح کے اٹیک کرتا ہے, تو یہ ساری سچویشن پکچر اور زور بازو دیکھ کے پھر فیصلہ کیا جائے گا کہ اس کو کس طریقے سے روکنے کی کوشش کی جائے گی, نہ کہ جب اسرائیل فلسطین پر جارحیت کرتا ہے, بربریت کرتا ہے اور 1.25 سال 1.5 سال غزہ کو وہ بالکل جو ہے راک کا ڈیر بنا دیتا ہے, تو وہاں اس طرح کی انٹرفیئرنس آپ کو سامنے دیکھنے میں نہیں آئی, کیونکہ ان کا پہلوان وہاں پہ چڑھا ہوا تھا. یہاں پہ پہلوان جو ہے نا ابھی تک اس کی پوزیشن مشکوک ہی ہے کہ وہ واقعی ایران کا مقابلہ کر پاتا ہے یا نہیں کر پاتا. اور یہاں پہ مجھے جو لگ رہا ہے کہ ایران کے ساتھ پہلے جب بھی اس طرح کے واقعات ہوئے یا کسی مسلم کنٹری کے ساتھ واقعات ہوئے, اس مرتبہ مجھے لگتا ہے کہ شاید مسلم ممالک جو ہیں وہ ایران کے ساتھ اوپنلی کھڑے ہو جائیں گے, اور یہ ایک امت مسلمہ کے لیے اور مسلمان ورلڈ کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے, اور ایران کے لیے حوصلہ افزا بات ہے. البتہ میں آخر میں بھی یہی آپ سے بات کروں گا کہ چودھری جو ہے نا وہ دیکھ رہے ہیں ذرا اونٹ کس کروٹ بیٹھ رہا ہے, اسرائیل جو ہے وہ کتنا, اور ظاہر ہے کہ خفیہ طور پہ اسرائیل کی مدد بھی کی جا رہی ہوگی. اسی طرح ابھی تک اوپنلی اناؤنسڈ اور اوپنلی کوئی آپ کو ہیلپ اور فیسیلیٹیشن نظر نہیں آ رہی ہوگی, لیکن میرے پاس کچھ اطلاعات ہیں کہ ایران کو کچھ دوست ممالک اور مسلم ممالک کی جو ہے رات گئے تک سپورٹ رہی ہے, اور بہت سے چمتکار بھی ہوئے ہیں اس ریٹیلیشن میں اور اس کاؤنٹر اٹیک میں, اور بہت سے چمتکار ہوئے ہیں اور بہت سی خفیہ کارروائیاں بھی ہوئی ہیں جس کے رزلٹس جو ہیں وہ ایران کے حق میں جا رہے ہیں.
ज़बरदस्त. लेट्स सी कि जिस तरह आपने बात की कि ऊँट किस करवट बैठता है और अगले 2 से 3 दिनों के अंदर मामला जो है वो टेबल पर सबके सामने आ जाएंगे कि जंग जो है वो ज़्यादा मज़ीद भरेगी या कोई टेबल टॉक होगी या भी पे जो बाकी ममालिक हैं वो आकर इस चीज़ को सेटल डाउन करेंगे या जो भी होता है आपके सामने होगा नाजरीन, और हम शेयर भी करेंगे. मूविंग ऑन सर, बात कर लेते हैं FATF के इजलास की. अब इंडिया पाकिस्तान की भी एक अपनी कशीदगी चल रही है जो कि एक अनएंडिंग सिचुएशन है. फिलहाल इंडिया ने फिर से कोई हरकत की है और कोशिश की है कि पाकिस्तान जो है वो ग्रे लिस्ट में आ जाए. इस हवाले से जरा देखिए, बताइए. FATF का इजलास था, उसमें फैसला करना होता है FATF ने कि किन कंट्रीज को ग्रे लिस्ट में राइट. रखना है, किन को डालना है, किन को निकालना है, किन को रिपोर्टिंग लिस्ट में रखना है. तो इजलास था और इजलास में जो है वो इंडिया सारा कुछ भूल के, दीगर कंट्रीज़ को भूल के, वो फौरी तौर पे इंडियन डेलीगेशन ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डालने का मुतालबा कर दिया वहाँ पे. अच्छा, ये एक जो है ना मौका था उनके पास, वो 10 मई का बदला इस तरह लेने की कोशिश कर रहे थे कि वो नरेंद्र मोदी को वहाँ से फ़ोन करें इजलास से निकल के कि सर हमने ये करवा दिया है, और वो जो है ना उस पर आज रात को जश्न हो और सेलिब्रेशन हो. इस तरह हुआ नहीं. जब इंडियन डेलीगेशन ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डालने की अपना मौक़िफ़ और मुतालबा रखा, उसी वक्त चाइना ने इंटरफेयर किया, चाइनी डेलीगेशन ने, और जापान ने इंटरफेयर किया. जापान ने हाँ जी, और जबरदस्त. तुर्किया ने इंटरफेयर किया. इन तीनों तुर्किया. मुल्कों ने पाकिस्तान के हक में वोट दिया और उन्होंने कहा बिल्कुल पाकिस्तान जो है इस वक्त ग्रे लिस्ट में डालने वाली कंट्री नहीं है. तो उनकी इंटरफेरेंस से और उनके बर वक्त जो है पाकिस्तान के सपोर्ट करने से, उनका साथ देने से, पाकिस्तान के हक में वोट देने से अल्हम्दुलिल्लाह वो इंडिया की साजिश जो है FATF के इजलास में बुरी तरह नाकाम हो गई. जबरदस्त. क्या और बात है. वो एक शर्मिंदगी लेके और एक लानत और एक वापस चले गए. कलंक जो है नाकामी का दोबारा 10 मई वाला अपने चेहरे पे मल के वो डेलीगेशन वहाँ से निकला है और पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से में डालने के बजाय रिपोर्टिंग लिस्ट में रखा गया. ये एक अच्छी खबर है पाकिस्तान की. ज़बरदस्त. सर, ख्वाजा आसिफ साहब उन्होंने गिले शिकवे करना शुरू कर दिए हैं 2019 में जो अभिनंदन को, जो कि एक जंगी कैदी हैं, उनको इंडिया को वापस करने पर इमरान खान से गिले कर रहे हैं. वो एक्स आर्मी चीफ मिस्टर बाजवा से गिले कर रहे हैं कि उनको नहीं वापस करना चाहिए था. क्या कॉन्टेक्स्ट है, समझ नहीं आ रही. ये हैरत की बात है. ख्वाजा आसिफ जो हैं बड़े सीनियर पॉलिटिशियन हैं और बड़े सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं, मुतअद्दिद मरतबा वज़ीर रह चुके हैं, इस वक्त वज़ीर दफ़ा हैं, बहुत बड़ी वजारत है उनके पास, और वो इस तरह की बात कर रहे हैं असम्बली के फ्लोर पे. उन्होंने कहा है कि किसी कॉन्टेस्ट में बात करते हुए कि 2019 में अभिनंदन जो है जब जहाज़ उसका गिराया गया तो उसको वापस कर दिया इंडिया को. तो ये उस वक्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा और उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान ने मशवरा करके ये फैसला किया था. अच्छा, और आपस में. हाँ जी, आपस में. और उन्होंने वो इंडिया को अभिनंदन जो है 24 घंटे के अंदर अंदर वापस कर दिया, और जिसकी वजह से वो जो हमारी फतह थी वो शिकस्त में बदल गई. और हाँ जी, हाँ जी, वो हम जंग भी जीत चुके हैं. जी वो, और ये इसका मतलब है अभिनंदन का वापस करना पाकिस्तान का सरेंडर करना. ये ख्वाजा आसिफ साहब के ख्यालात हैं असम्बली के फ्लोर पे. अब मुझे वो मिसाल नहीं याद आ रही कि बाज़ का तो होता है कि तू नज़र में है किसी और की, तुझे देखता कोई और है, तुझे तकलीफ़ किसी और की, तुझे याद आता कोई और है, दुख इनके कुछ और हैं. मेरे पास ख्वाजा आसिफ साहब के बड़े दुख हैं, ठीक है. तो वो मुनासिब वक्त पे वो बताएंगे कि कौन से इनके काम नहीं हुए थे, कौन से इनके काम नहीं हुए थे. बता दें, आप अभी बता देंगे. मैं यही काम करने के लिए बैठा हूँ. मैंने आपसे कहा है कि कपड़े मंगवा लें, धो देते हैं, मैं रोटी पका देता हूँ. मैं यही काम करने के लिए आपके सामने बैठा हूँ. आप ज़रा मेरी बात सुन लें. ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं उनका ये मौक़िफ़ इसलिए बड़ा मुज़हिका खेज़ है, बड़ा अजीबोगरीब है. वो वज़ीर दफ़ा हैं कि ख्वाजा साहब अभिनंदन का चार डालना था आपने, क्या करना, उसकी मूंछों के साथ क्या खेलना था, फुटबॉल खेलना था मूंछों के साथ, क्या करना था. अभिनंदन को आप कैसे रख सकते हैं. पहले तो मैं ख्वाजा साहब को याद करवा दूं, एक जहाज नहीं गिराया था पाकिस्तान ने, उसने 2 जहाज गिराए थे. एक जहाज गिरा पाकिस्तान की हदूद में जिससे अभिनंदन की पैदाइश हुई, नमूदार हुआ वो. दूसरा जहाज गिरा था पठानकोट में, ठीक, वो भी पाकिस्तान ने गिराया था. 2 जहाज उसने गिराए थे. तो इसलिए क्रेडिट मत छीने अफवाज पाकिस्तान के, क्रेडिट ना छीना करे ख्वाजा साहब. और आपको बड़ा शौक है क्रेडिट लेने के, और बड़े चैंपियन हैं आप जो है ना दफ़ा के. और आप जो है जब एक शख्स नहीं है
2019 میں واقعہ ہوا ہے. جواب دیں پوری پاکستانی قوم کو اور جواب دیں پورے ایک ایک جوان کو. 6 سال بعد آپ کو ہوش آیا یہ بات کرنے کی. 6 سال کہاں تھے 2025 کا خواجہ صاحب؟ ضروری کام سے سو رہے تھے, ضروری کام سے سو رہے تھے, بھول گئے تھے, یادداشت کام نہیں کر رہی تھی. 6 سال کہاں سوئے رہے آپ؟ آپ کا تو فرض بنتا تھا آپ سینہ تان کے جس طرح چلتے ہیں اسی طرح کھڑے ہو گئے. کہتے اس وقت جنرل باجوہ کو مخاطب کرتے, چیف آف آرمی اسٹاف آپ نے یہ غلط کیا ہے. وزیر اعظم کو للکارتے آپ اس وقت کے وزیر اعظم کو کہ ہماری لاشوں سے گزر کے ابھی نندن واپس جائے گا. کھڑے ہو جاتے نا جا کے آپ نورہاں ایئر بیس پہ کہ میں دیکھتا ہوں ابھی نندن کیسے اڑتا ہے یہاں سے. آپ نے تو کچھ بھی نہیں کیا. اور اب 6 سال بعد آپ نے کچھ کیا ہی نہیں ہے. آپ کہانی سناتے ہیں, کہانی آپ کو سنانی آتی, بہت زیادہ اچھی کہانی سنانی آتی. کہانی سنیں مجھ سے آپ کو میں بتاتا ہوں قانون کیا ہے, جنیوا کنونشن کیا ہے. میں مجھ سے سن لیں آپ, اور آپ کی پارٹی اور آپ کی قیادت بھی سن لے. جنیوا کنونشن کے مطابق آپ کسی جنگی قیدی کو نہیں رکھ سکتے. جنگی قیدی اور کلبھوشن یادیو جیسے جاسوسوں میں فرق ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ جو ابھینندن ہے یہ جنگی قیدی تھا, یہ جاسوس نہیں تھا. نمبر 1. نمبر 2, میں کہتا ہوں کہ ہم لاکھ تنقید کرتے ہیں عمران خان پہ, لاکھ تنقید کرتے ہیں ان کو اس وقت لانے والوں پہ. میں کہتا ہوں یہ بڑا زبردست فیصلہ تھا. اس سے پاکستان کا جو امیج ہے دنیا میں وہ اتنا بلند ہوا تھا کہ اتنا سادہ معاملہ نہیں تھا. انڈیا نے گھٹنے ٹیک کے, ایڑیاں رگڑ کے, آپ دوسرے لفظوں میں کہیں کہ کان پکڑ کے ابھینندن واپس لیا تھا. تو یہ کتنی بڑی بات ہے کہ آپ نے ایک جو جنگی قوانین ہیں ان پہ عمل درآمد کیا آپ نے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ بہت سے ممالک ہیں جن کا ہم نام نہیں لے سکتے, ان میں زیادہ مڈل ایسٹ کے کنٹریز ہیں, انہوں نے ریکویسٹ کی پاکستان کو کہ واپس کر دیا جائے. جی سر, انہوں نے پاکستان سے ریکویسٹ کی, اور اتنے دوست ممالک کے اور دیگر کنٹریز کی ریکویسٹ پہ, انڈیا کے ترلوں پہ آپ نے ایک پائلٹ واپس کر دیا جس کو رکھ کے آپ نے کیا کرنا تھا. مثلاً کوئی اس کو چڑیا گھر میں رکھنا تھا کہ اس پہ ٹکٹ لگنا تھا کہ ابھینندن ہے اور واپس رکھنا. ٹھیک ہے, آپ نے اس کو گرا لیا, آپ نے اپنا ڈیفنس بتا دیا, آپ نے اپنی ٹیکنالوجی بتا دی, آپ نے اپنی طاقت بتا دی, آپ نے اپنی جو ہے ایک شیر کی طرح دھاڑ اور للکار اور آپ کا جھپٹنا پوری دنیا کو پتا چل گیا, اور پھر دنیا کی درخواست پہ آپ نے ابھینندن واپس کر دیا. تو اس میں کیا برا ہو گیا اس میں؟ اور یہ خبر خواجہ صاحب آپ کی ٹھیک ہے کہ وہ اس وقت کے وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور اس وقت چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہیں ان کی مشاورت سے ہوا. تو ظاہری بات ہے یہ فیصلہ انہیں کی مشاورت سے ہونا تھا. یعنی یہ فیصلہ مثلا کس سے یہ فیصلہ کرنا تھا, اور یہ مشورہ آپ سے تو نہیں ہو سکتا تھا اس وقت, آپ تو حکومت میں نہیں تھے. یہ اس وقت کے جو ذمہ داران ہیں, جو عسکری قیادت ہے, جو سول قیادت ہے, انہی کے مشورے سے یہ فیصلے ہوتے ہیں نا کہ آپ نے جو ہے نا انڈیا اگر جنگ کرنا چاہ رہا, جنگ کرنی ہے نہیں کرنی ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح آج 10 مئی تھا, آپ کا اور عسکری قیادت کا فیصلہ تھا نا 10 مئی کو جواب دینا, 6 کی رات کو ریٹیلیٹ کرنا. تو آج آپ کی حکومت ہے تو یہ ذمہ داری آپ کی ہے, چیف ایگزیکٹو کا فیصلہ ہے, چیف آف آرمی اسٹاف کا فیصلہ ہے. تو اس وقت کے چیف ایگزیکٹو اور چیف آف آرمی اسٹاف نے مشورہ کر کے فیصلہ کر کے ابھینندن واپس کیا, اور کس طرح کیا وہ میں نے آپ کو بتا دیا. اب خواجہ صاحب کو جو ہے نا وہ اس کا مسئلہ ہو گیا جی, ابھینندن نہیں واپس کرنا تھا. خواجہ صاحب یا ایسے کرتے ہیں کہ ابھینندن منگوا دیتے 2-3 دن کے لیے. خواجہ صاحب 2-3 دن کے لیے, 1 ہفتے کے لیے انہی ملکوں سے کہتے ہیں کہ سانو تھوڑے دنوں سے ابھینندن چاہیے, خواجہ صاحب نے ملنا, یہ کر لیں. وہ ٹورنٹو میں بیٹھا ہوا, خواجہ صاحب چلے جائیں کینیڈا جا کے اس سے مل لیں. ٹھیک ہے, اب یہ ہے کہ یہ بار بار جو ہے عمران خان پہ تنقید کرنا سمجھ آتی ہے. میرا تو موقف یہ ہے کہ آپ جو ہے وزیر دفاع ہیں, آپ کی حکومت ہے. آج افواج پاکستان جو ہے, ادارے جو ہیں, لوگوں کا اعتماد ان پہ بحال ہوا ہے, لوگ ان سے محبت کر رہے ہیں, لوگ ان کے لیے ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. ایسے موقع پہ آپ ادارے کے ایکس چیف کے اوپر تنقید کر کے کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں آپ, یا مثلا آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ اگر آپ کو کسی سے کوئی ذاتی مسئلہ, ہاں مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا, 2018 کے الیکشن میں, الیکشن کی رات خواجہ آصف صاحب نے
اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کو کال کی کہ سر میرے حلقے میں حالات میرے خراب چل رہے ہیں تو مجھے بچا. یہ کال کی ہے اب 2018 میں جی 2018 کے الیکشن میں کی کال کی. اچھا کہ ظاہر ہے کہ میری صورتحال بہتر نہیں ہے ڈاروں کے مقابلے میں, تو آپ جو ہے وہ اس پہ. اچھا اب ہوا کیا کہ دیکھیں, اب یہ خواہش صاحب یہ اسپیچ نہ کرتے تو مجھے یہ سارے واقعات ڈسکس نہ کرنے پڑتے, مجھے بات یاد نہ آتی. اب ہوا یہ کہ انہوں نے وہ کال کر دی ریگولر کال. آج کے دور میں جو ہے آپ وہ ریگولر کال کریں, اب تو واٹس ایپ کال محفوظ نہیں ہے, اب تو آپ کسی بھی قسم کی کال کریں محفوظ نہیں ہے. تو انہوں نے ریگولر کال ہی کر ڈالی اس وقت پریشانی میں اور حالات کے پیش نظر کہ میں نے بچاؤ. تو وہ کال جو ہے ریگولر کال تو پھر آپ کو پتہ ہے وہ تو ٹیپ ہو جاتی ہے, وہ تو اب عام لوگ تک ایکسیس ہوگی ریگولر کال تک. اور وہ بات جو ہے وہ نکل گئی, وہ بات نکل گئی کہ خواجہ آصف نے. اور میں آپ کو ایک بات وثوق سے بتا دوں کہ وہ کال ضرور کی, لیکن میں اپنا ایکسپیرینس اور اپنا انفارمیشن اور آبزرویشن اور اپنے تجربے سے آپ کو بتا سکتا ہوں چیف آف آرمی اسٹاف نے 0% کسی طرح کی کوئی انٹرفیئرنس نہیں کی ہوگی. ان کو جو ہے نا وہ سیو کرنے کے لیے وہ ان کی لک تھی, ان کا اپنا جو بھی سلسلہ ہوگا, ٹھیک ہے نا, جو بھی ہوا تو ان کی بچت ہو گئی تھوڑے ووٹوں کے ساتھ. اور اس کے بعد جو پھر اگلا الیکشن بھی لڑا ریحانہ ڈار کے مقابلے میں, وہ اس کے ابھی تک شاید کیسز چل رہے ہیں یا اس کا فیصلہ آ گیا ہوگا. جو صورتحال ہوئی خیر وہ ٹھیک ہے, وہ مکافات عمل ہے 2018 میں جو پی ٹی آئی نے نون لیگ کے پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا, ملک کی دیگر جماعتوں کے ساتھ کیا حالیہ الیکشن میں, وہ سب اس کے ساتھ ہو گیا. اسی طرح سود سمیت سب کچھ اسے واپس کیا گیا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ جو ہے نا وہ ڈسگریس اس طرح کرتے ہیں اداروں کو. جب ادارے کی اتنی بڑی شخصیت کے بارے میں آپ اس طرح بات کریں گے, اور بے ڈھنگی بات کہ جس کو پہلے تو پھر اسمبلی پہ آپ اس پہ بحث کروا لیں کہ کرنا کیا چاہیے تھا. کہ ابھینندن جو کہ جنگی قیدی ہے, جب دنیا کے ممالک کہہ رہے ہیں انڈیا جو ہے وہ ہاتھ پیر پکڑ رہا ہے, ترلے کر رہا ہے, اس کو واپس کرنا چاہیے تھا, اس کو رکھنا چاہیے تھا. کلبھوشن یادو پہ تو کسی نے آج تک بات نہیں کی نا. کلبھوشن یادو جو جاسوس تھا, جس کی وجہ سے یہاں پہ ٹیررزم ہوا, جس کی وجہ سے یہاں پہ دہشت گردی ہو رہی تھی, وہ جب قابو آیا تو اس پہ تو کبھی کسی نے یہ بات نہیں کی کہ اس کو واپس کرنا یا نہیں کرنا. تو ایک تو یہ بات. دوسری بات, آج آ کے بار بار ان کو جنرل باجوہ یاد آنا شروع ہو گیا. اچھا وہی جنرل باجوہ جن کو یہ 2018 الیکشن کی رات فون کرتے ہیں کہ سر کچھ کریں, ہیلپ کر دیں, یہ یعنی کہ اتنا ان کے ساتھ ان کا ایک فرینڈلی اور ان سے یہ ان کی ایک مدد طلب کال تھی. کیا ماجرا کیا ہے مدد طلب کال, اس طرح کے الزامات نہیں ماجرا مطلب گلے شکوے کر رہے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. بڑی چیزیں ہیں, پردے کے پیچھے کی حقیقت مجھے بتائیے جو مجھے معلوم ہے کہ آپ کو پتہ ہے. پردے کے پیچھے جو ہے نا وہ ایک اور پردہ ہے اور اس کے پیچھے ایک اور پردہ ہے. تو یہ جو 8-10 پردے ہیں نا, ان میں سے کوئی 2 کو اٹھا لیتے ہیں, 7 کو رہنے دیں, ٹھیک ہے. ایک پردہ اگر اٹھائے نا تو ایک تو یہ ہے کہ جب ابھی چیف آف آرمی اسٹاف کا بنانے کا وقت آیا جنرل باجوہ کے بعد, تو جو نام ڈسکس ہو رہے تھے 2 سے 3 نام, ان میں سے ایک کوئی بننا تھا. تو اس میں ظاہری بات ہے کہ میاں نواز شریف جو تھے کہ ان کی مشاورت شامل تھی, اس کے بعد اس کے وزیر اعظم کی مشاورت, کابینہ کی مشاورت, اور ظاہر ہے کہ مختلف جو ریلیونٹ لوگ ہیں ان کی مشاورت کا سلسلہ جاری تھا. اس میں ایکس جو چیف آف آرمی اسٹاف ہیں ان سے بھی مشورہ کیا گیا, ظاہر ہے کہ ان کی رائے بھی لی گئی. اچھا ان کی رائے کیوں لی گئی؟ ان کی رائے اس لیے لی گئی کہ وہ اس دوڑ میں شامل ہی نہیں تھے, وہ ایکسٹینشن نہیں لینا چاہتے تھے. 2 موقعوں پہ جنرل قمر جاوید باجوہ کو ایکسٹینشن آفر ہوئی, انہوں نے ریجیکٹ کر دی. میں بتاتا ہوں, عمران خان نے آفر کی, اسد عمر بھی زندہ ہے, اور سابق وزیر اعلیٰ کے پی کے خٹک جو ہیں وہ بھی زندہ ہیں. دونوں نے اکٹھے جا کے اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کو عمران خان کا پیغام دیا کہ عمران خان کی آفر ہے کہ آپ ایکسٹینشن لے رہے ہیں, اور جو ہے نا خاص طور پہ یہ جو حالات ہو رہے ہیں سیاسی اور عدم اعتماد کے سائے منڈلا رہے ہیں اور خطرات منڈلا رہے ہیں, اس سے جو ہے نا وہ ان کی کو بچت ہو جائے. تو انہوں نے کہا کہ میرا اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے اس معاملے سے, یہ ایک سیاسی اور آئینی معاملہ ہے, یہ ایوانوں کے اندر حل ہونا ہے, تو اس میں کچھ نہیں کر سکتا. اور ان کی جو آفر ہے ان کا شکریہ ادا کر دیں میری طرف سے, مجھے یہ آفر قبول نہیں ہے, میں ایکسٹینشن نہیں لوں گا. ٹھیک ہو گیا.
दूसरी तरफ से ऑफर आती है, दूसरी तरफ कौन बताइए। सी, दूसरी तरफ से ऑफर आती है आज के वजीर आजम मियाँ शहबाज शरीफ की तरफ से। तो जाहिर बात है कि वो नून लीग की ऑफर थी, जो जिसमें मियाँ नवाज शरीफ भी शामिल था, लेकिन पैगाम जो है वो शहबाज शरीफ के ज़रिए जाता है। शहबाज शरीफ ऑफ़र करते हैं कमर जावेद बाजवा को कि आप जो है एक्सटेंशन ले रहे हैं। और अच्छा, उसमें ये था कि उसमें एक बारीक कार्रवाई थी। वो बारीक कार्रवाई ये थी कि वो जो शहबाज शरीफ गुफ्तगू कर रहे थे, उसके पीछे एक उस वक्त की अस्करी शख्सियत थी। वो ये चाह रही थी कि जनरल बाजवा को 1 साल की एक्सटेंशन दे दें, ठीक है, ताकि ये बाकी लोग कुछ जो हैं जो क्यू में हैं और जिनकी बारियां हैं वो ख़त्म हो जाए 1 साल के बाद, और वो फिर एक जिसको कहते हैं मनूवरिंग करके और लॉबिंग करके तो वो चीफ बन जाए, ठीक है। वो शख्सियत अब नहीं है, और स्मार्ट प्लान वहाँ पे कोई गेम और थी। अच्छा, हो सकता है कि मियाँ शहबाज शरीफ को इस गेम का पता ना हो। देखें, मैं उनको कितना इनोसेंट साबित करने की कोशिश कर रहा हूँ, और ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। बाज़ इतना जहांदीदा शख्स और इतने बड़े ओहदे पर फाइज शख्स भी जो है वो मिसयूज़ हो जाया करते हैं। तो उसके पीछे मेरी जो इन्फॉर्मेशन और कहानी है वो ये है कि उसके पीछे उस वक्त की कोई अस्करी शख्सियत थी जिन्होंने उन्हें कहा कि आप जनरल बाजवा को जो है ना वो एक्सटेंशन दें, और वो इनको तो एक्सटेंशन जो है जारी बात है कि वो 3 साल की बताई जाती है, 2 साल की बताई जाती है, या शायद क्लियर कर दिया जाता कि 1 साल की। वो 1 साल की एक्सटेंशन का उधर जो मकसद और मतलब था वो उतना पॉजिटिव नहीं था जितना दूसरी साइड की ऑफर का था। तो उन्होंने तब भी रिफ्यूज़ किया। अब एक ऐसे शख्स पे आप बार बार जो है वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं, उनकी परफॉर्मेंस पर क्वेश्चन उठा रहे हैं। अच्छा, फिर जो है एक जो कॉन्फ्रेंस बुलाई गई गिलगित बल्तिस्तान जो है उसे सूबा बनाने के लिए, उस जिसमें इमरान खान शरीक नहीं हुए थे बतौर वज़ीर आज़म, तो वो जनरल बाजवा की सरबराही में हुई। तो सरताज अजीज़ की उस पर रिपोर्ट भी है, तो वो पढ़ ले रिपोर्ट आप, उसमें ख्वाजा आसिफ साहब का रोल देख लें। और बाकी जो आप पूछना चाह रही हैं वो किसी वक्त फिर डिस्कस करेंगे कि कोई वो कमर्शियल लैंड का क्या रोला था, और वो कमर्शियल नहीं हो सकी, और वो ग्रीन और ब्राउन वाला क्या रोला था, वो किसी वक्त फिर डिस्कस करेंगे। ठीक हो गया सर। ये बताइए, जब बात करते हैं साउथ अफ्रीका की, साउथ अफ्रीका को सबसे पहले तो हम मुबारकबाद पेश करते हैं, लेकिन वो खुशखबरी क्या है ये बताइए। नहीं, खुशखबरी तो ये है कि वो तो दुनिया के सामने है कि साउथ अफ्रीका टेस्ट क्रिकेट का बादशाह बन गया। मैं चाहती थी आप ब्रेक और करें इस न्यूज़ को। वो जो है साउथ अफ्रीका जो है आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जो है वो साउथ अफ्रीका ने जीती है। और साउथ अफ्रीका बड़ी देर के बाद साउथ अफ्रीका ने कोई बड़ा इवेंट जो है वो विन किया है, और बड़ा इंटरेस्टिंग फाइनल हुआ लॉर्ड्स में। ये फाइनल हो रहा था इंग्लैंड में, ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के दरमियान, और वो जो है बड़ा एक असाब शिकन फाइनल हुआ, और उसमें आखिरी इनिंग में 5 विकेटों से साउथ अफ्रीका ने कामयाबी हासिल की है। और मार्करम जो हैं उनके ऑलराउंडर हैं, उन्होंने 136 रन की इनिंग खेली है, और बाल बची है साउथ अफ्रीका, और 5 आउट हो चुके थे, और ये कामयाबी है। और बहुत इस वक्त साउथ अफ्रीका में जश्न का समय, और ख़ास तौर पे वो जो उनके कैप्टन है बेबुमा, उनकी तो वैसी बड़ी मीम्स बनती रहती हैं। तो वो जब आखिरी विनिंग शॉट मारी है बैट्समैन ने, तो वो बेबुमा जो है वो सारा जो उनका था एक ड्रेसिंग रूम, वो सारा डांस कर रहा था और खुशियाँ मना रहा था, और बेबुमा आराम से बैठे हुए थे, ऐसे ऐसे कर रहे थे, और उन्हें शायद यकीन नहीं आ रहा था। और साउथ अफ्रीका बहुत देर के बाद कोई बड़ा इवेंट जीता है। साउथ अफ्रीका क्रिकेट जो है वो बड़ी उतार चढ़ाव का शिकार रही। 22 साल तो साउथ अफ्रीका की टीम बैन रही, सीधी 22 साल बाद 92 के वर्ल्ड कप में बैन खुला, बैन खुलने के बाद वापस आई, फिर वो हर इवेंट के सेमीफाइनल तक, कभी शायद फाइनल में पहुंच गई होगी। वो फिनिशिंग उनकी इतनी अच्छी नहीं रही, और वो हार जाते थे बिल्कुल एंड पे जाके। तो इस मर्तबा जो है वो उन्हें इज़्ज़त मिली है, और वो टेस्ट क्रिकेट का वर्ल्ड चैम्पियन बन गया 32-33 साल बाद। ज़बरदस्त। एनीवेज, मूविंग ऑन, ये सिलसिला जारी रहेगा, ये ना ख़त्म होने वाला सिलसिला है, और RNN पॉडकास्ट के थ्रू हम आपके साथ मज़ीद डेवलपमेंट शेयर करते रहेंगे। थैंक यू फॉर बीइंग हियर, थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग अस टुडे। जस्ट स्टे ट्यून्ड फॉर अनदर सेशन, टिल देन बाय बाय।